वेलकम बैक। शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब हमारे साथ हैं। शौकत साहब, एक तो आपको मुबारकबाद ऑन एयर देना चाहूँगा कि साल हर साल की आपकी कोशिश के बाद आखिरकार सुप्रीम कोर्ट उस केस को सुनने जा रही है 14 दिसंबर को। आपको निकाले जाने की वजह, बुनियाद क्या थी? आप ही की ज़बानी डायरेक्ट इस सवाल का जवाब के ऊपर आना चाहूँगा। आपको क्या लगता है किस वजह से आपको धक्का दिया गया? जी बहुत शुक्रिया। देखें, उस वक्त जो नेक्सस था बिटवीन जुडिशरी एंड आर्मी, मैं उसका निशाना बना, क्योंकि मैंने जो कुछ उस वक्त अदालतों में चल रहा था, जुडिशरी में हो रहा था, मैंने उसकी निशानदेही की थी 21 जुलाई 2018 को रावलपिंडी बार के वकला से खिताब करते हुए। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह वक्त ने उस सारी चीज को सच साबित किया। जितने भी वो किरदार थे वो सारे एक्सपोज हुए और उन किरदारों ने खुद भी माना सारी चीजों को। तो मेरा आप पहले भी तज़किरा कर चुके हैं, लेकिन मैं दोबारा अपने देखने वालों की याद दहानी के लिए, साकिब निसार साहब और जनरल फैज़, क्या नेक्सस था? जाहिर है उस वक्त नेक्सस यही था कि जो डिसीजंस थे वो एक पर्पस के तहत किए जा रहे थे। प्रोसीडिंग्स मुख्तलिफ जो है वो की जा रही थी, और उसमें एक खास पार्टी को आगे लाने के लिए और एक खास पार्टी को पीछे करने के लिए वो सारी चीजें वो चल रही थी। क्योंकि मेरा असल में अभी केस की चूंकि डेट मुकर्रर हो गई है, सब्जुडिस है मैटर, तो मैं जरा कोई बहुत ज्यादा खुले अल्फाज में शायद इस वक्त मैं बात नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक है, मैं नहीं चाहूँगा आपको किसी भी मुश्किल में डालूँ, मेरी नेक ख्वाहिशात आपके साथ हैं। और लेकिन एक दिल में ख्वाहिश है शौकत साहब, वो अल्लाह करे कि आपका केस बुनियाद बने, और ना सिर्फ शौकत अजीज़ सिद्दीकी के साथ क्यों नाइंसाफ़ी हुई, बल्कि वो तमाम मामला जिसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस हो, या नवाज़ शरीफ की नाअहली हो, या इवन आइंदा के लिए इमरान के केस भी आने हैं, तो मेरी तो बिल्कुल दिली ख्वाहिश नहीं है कि इमरान के साथ वो कुछ हो जो नवाज़ शरीफ के साथ किया गया या किसी और के साथ किया गया। तो वो बुनियाद बने आइंदा के लिए सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट्स के अंदर ये जो मैनेज्ड किस्म के फ़ैसले आते हैं ना, वो मामला सिलसिला रुकवाने के लिए। क्या आपकी ऐसी उम्मीद है? जी बिल्कुल, इंशाल्लाह। मैं तो बड़ा ऑप्टिमिस्टिक हूँ इस हवाले से, और जाहिर है कि ये गो के मुझे 5.25 साल तकरीबन इंतजार करना पड़ा, लेकिन अभी जो शायद एक सिस्टम में बेहतरी के लिए और एक ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए जुडिशल प्रोसीडिंग्स में इस वक्त इस केस का सुना जाना और उसका डिसीजन होना जो है, उसके मैं समझता हूँ फौरी से इफेक्ट्स होंगे, इम्पैक्ट होगा। शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। रंजा साहब, आपने अधूरी छोड़ी थी, ये 2 केस हैं जो शायद जुडिशरी अपनी अंदर से तत्हीर के अमल का आगाज़ कर सकती है, अपनी राह आइंदा के लिए सीधी कर सकती है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस है, शौकत अजीज़ सिद्दीकी का केस है, नवाज़ शरीफ का केस साथ लगा हुआ है, और इनकी नाअहली वाला केस भी आएगा दोबारा सुप्रीम कोर्ट में। सूनर और लेटर ये मामला दोबारा जाना है, ताहयात नाअहली वाला। सुप्रीम कोर्ट इस्लाह कर सकती है अपनी माजी की गलतियों की। आपकी क्या तवक्कुआत है? देखिए, जो सुप्रीम कोर्ट है, वाकई इस वक्त ये रेफरेंस जो है, और इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के पास एक बहुत बड़ा मौका है। और जो हमारा मौक़िफ़ है कि नवाज़ शरीफ साहब के साथ जो सारी उस वक्त मैन्युफैक्चरिंग की गई, पॉलिटिकल मैन्युफैक्चरिंग की गई और लीगल मैन्युफैक्चरिंग की गई और उनके ख़िलाफ़ केस बनाए गए, तो ये शौकत सिद्दीकी साहब का केस तो एक बहुत ज़रूरी, मैं समझता हूँ कि ये तो पाकिस्तान की जुडिशरी को फौरी तौर पे टेकअप करना चाहिए और पता चलना चाहिए। और फिर ये होगा कि इस केस के बाद टाइम्स टू कम में ये चीज़ें जो है बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। सज़ा जज़ा का कोई निज़ाम बनेगा, किस तरीके से सारा होता है, और फिर जुडिशरी के बीच में भी जो मैं समझता हूँ अकाउंटेबिलिटी है, और वो जो है वो भी पॉसिबल हो सकेगी, और बाकी जो अदारे हैं उनके बीच में भी अकाउंटेबिलिटी जो है वो भी बेहतरी उसमें आएगी। और इस चीज़ को तो बिल्कुल आगे डेफिनेटली लेके जाना चाहिए। लेकिन उससे पहले प्रोग्राम में आपसे मैं बात कर रहा था, क्विकली मैं बताऊंगा कि देखें, ये अब इस वक्त आप कहते हैं लोग वोट बैंक, मैं ख़ुद इंतखाबी सियासत है मेरी, मैं हल्के से ताल्लुक़ रखता हूँ। अभी इस वक्त हमारे इलाकों में ज़्यादातर लोग जो हैं जो तहरीक इंसाफ में थे,
جو آزادانہ طور پہ اپنی پارٹیز کو چھوڑ کے یونین کونسل کی سطحوں پہ، اپنے وارڈز کی سطح پہ وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو رہے ہیں. تو اس میں کوئی ہماری طرف سے دباؤ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، لوگوں کو صاف پتہ لگ گیا کہ یہ کیا ہوا. اچھا، اب دوسرا یہ ہوا ہے کہ پیپلز پارٹی یا جماعت اسلامی ہو جائے یا پی ٹی آئی ہو جائے یا ٹی ایل پی ہو جائے، ان کے پاس کوئی جو اس طرح کا ووٹ بینک نہیں ہے جو کہ ایک الیکٹیبل کو سپورٹ کرتا ہو. ایک 10-20 صاحب آپ اپنی آس امید برقرار رکھیے، میں آپ کی آس امیدوں کو بالکل آپ کو مایوس نہیں کرنا چاہتا، لیکن میرا ٹاپک جو ہے میں اسی پہ چاہوں گا کہ فوکس رہوں. حافظ حمداللہ صاحب، جوڈیشری پاکستان میں بہت ساری چیزیں سیدھا کرنے میں رول ادا کر سکتی ہے. یہ پہلے اپنے ماضی کی غلطیوں کی اصلاح کرے. یہ کیس مختلف ہیں لیکن آپس میں جڑے ہوئے ہیں. بھٹو کا کیس اور ہے، شوکت عزیز صدیقی کا کیس اور ہے، لیکن کہیں جا کے آپ کو پتہ چلے گا کہ جوڈیشری کو مینج کیسے کیا گیا. شوکت عزیز صدیقی کو نکالا تو کیوں نکالا، نواز شریف کا فیصلہ آیا تھا تو اس کے پیچھے اس کے کیا اثرات تھے. ان چیزوں کو درست کرنا اور آئندہ کے لیے راہ متعین کرنا آج بہت ضروری ہے. بالکل ندیم صاحب، میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ جوڈیشری اگر واقعی چاہتے ہیں کہ اپنے ادارے کے اندر وہ تطہیر کا ایک سلسلہ شروع کرے تو یہ جوڈیشری کے اختیار میں ہے، وہ کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ نے چند کیسز کا ذکر کیا، میاں نواز شریف صاحب کا، ذوالفقار علی بھٹو کا اور شوکت عزیز صدیقی کا. یہاں سے شروع کرے. وہ شوکت عزیز صدیقی کا کیس 5.25 سال پہلے یعنی ریسنٹلی، اور نواز شریف کا بھی اسی طرح. وہ ذوالفقار علی بھٹو کیس کا تو بہت پرانا ہے، وہ ہو سکتا ہے اس میں ٹائم زیادہ آ جائے، لیکن یہ جو چیزیں ماضی قریب میں ہوئی ہے اس کا وہ سجبہ. آپ کی کیا رائے ہے ذوالفقار علی بھٹو کا جو عدالتی قتل تھا یا صحیح فیصلہ تھا؟ آپ کی رائے کیا ہے؟ اس وقت کے ججز میں جو لوگ تھے انہوں نے خود تسلیم کیا ہے، انہوں نے خود تسلیم کیا ہے کہ جو کچھ ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ہوا وہ زیادتی ہوئی. جوڈیشری بالکل ماڈل سمجھتا ہوں میں اس کو. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ جب ایک پارٹی بار بار کورٹ عدالت سے انصاف مانگ رہی ہے تو پھر عدالت کیوں خاموش ہے؟ تو آج جب وقت آیا ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت سے لوگوں کی امیدیں وابستہ ہے، لہٰذا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے. اسی طرح 2011 سے صدیقی کا ہے اور میاں نواز شریف صاحب کا ہے. اور ایک بات آپ کو یاد ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جن ججوں نے مشرف کے زمانے میں وہ پی سی او تھا، کیا تھا اس کے تحت جو انہوں نے پی سی او کے تحت حلف اٹھایا، ان کا بھی محاسبہ ہونا چاہیے. یہ بھی فیصلہ پی سی او والے تو اب باقی رہے نہیں ہیں. جو جن ججز کی جو ڈکٹیٹر کے وہ ماشاء اللہ کی انہوں نے حمایت کی ہے یا ان کو باقاعدہ آئین میں ترمیم کی اجازت دی ہے، کورٹ میں جن کی بھی تصاویر لگی ہے ان کو ہٹانا چاہیے. یہ بڑی صحیح ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بات کہی تھی جیسے صدر اللہ نے، یہ اللہ کرے کہ اس کے اوپر عمل کرے، یہ ایک عبرت بن جائے. وہ جج جنہوں نے کم از کم 3 سال مشرف کو دیے تھے آئین میں ترمیم کے لیے، ان کی تو سپریم کورٹ کی بلڈنگ میں تصاویر ایک دفعہ ہٹا دیں تو آئندہ کے لیے ایک میسیج تو چلا جائے گا.